वेलकम बैक व्यूवर्स। इस वीडियो में हम कुकीज़ के ऊपर बात करेंगे कि हम PHP की मदद से कुकीज़ किस तरह बना सकते हैं और कुकीज़ बेसिकली है क्या चीज़। जैसे कि पिछली वीडियो में हमने सेशन के ऊपर बात की और मैंने आपको सेशंस के बारे में समझाया कि सेशंस जो है फंक्शन वो ग्लोबल एरेज है जिसकी मदद से हम यूज़र्स का विजिटर्स का जो है वो सेशन एक्टिवेट कर सकते हैं और अगर कोई लॉगिन होता है या कोई हमारी वेबसाइट पे कुछ काम कर रहा होता है उसका रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद है तो उनके सेशंस हम बना के उसको बाद में फिर डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। ठीक है जी। तो ये यूज़र्स के लिए है जब वो लॉगिन होंगे या उसका कोई आइडेंटिफाइएबल डेटा हमारे पास होगा। वाइल जो अभी हम कुकीज़ की बात करेंगे तो कुकीज़ सिर्फ एक ऐसे विजिटर के लिए जिसका हमारे पास ना कोई रिकॉर्ड है ना कुछ भी है, बस वो हमारी वेबसाइट पे आता है और देख के चला जाता है। तो जस्ट उस हम एक कुकी उसके कंप्यूटर में सेंड कर सकते हैं बेसिकली सिर्फ इसलिए कि उस यूज़र ने अगर दोबारा हमारी वेबसाइट को विज़िट किया हो तो हमें पता हो कि इस यूज़र ने जो है पहले भी विज़िट किया था इस महीने के दौरान या इस मंथ इस हफ्ते के दौरान जिस तरह हम चाहते हैं। ठीक है जी। तो ये जो है कुकीज़ लोग इसीलिए जो वेबसाइट्स वाले यूज़ करते हैं, जो भी कोई वेबसाइट आप विज़िट करेंगे अगर उसमें कुकीज़ उन्होंने मतलब है कि कुकीज़ उन्होंने इनेबल की हुई है और वो सेंड कर रहे हैं कुकीज़, तो आपके कंप्यूटर में या आपके ब्राउज़र के डेटा में एक कुकी आके सेव हो जाती है। तो जब भी आप जाते हैं दोबारा तो उनको पता होता है कि ये इस कंप्यूटर से कोई बंदा पहले आया था या नहीं आया था, तो फिर आपको उससे रेलेवेंट चीज़ें जो है वो शो करते हैं। तो मैंने यहाँ पर जो है ये पेज उसका डुप्लिकेट बना के मैंने इसको cookies.php कर दिया है और दो ब्लॉक्स हैं इसके अंदर PHP के, जो पिछली वीडियो में हमने सेशंस के ऊपर काम किया था। अब इसका नाम मैं चेंज कर देता हूँ, यहाँ से भी कुकीज़ कर देता हूँ और ये हमारे पास ब्राउज़र में भी ओपन है। ठीक है जी। तो कुकीज़ में भी हमें दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। सबसे पहले हमें HTML से ऊपर जो है अगर कुकी हम बनाना चाहते हैं और लोगों की कंप्यूटर्स में सेंड करना चाहते हैं, उनको पता भी नहीं होता और वो कुकी वहाँ जा चुकी होती है उनके कंप्यूटर में, तो पहले हमें कुकी सेट करनी पड़ती है। उसके बाद जो है कुकी को हम पेज पर डिस्प्ले भी कर सकते हैं। तीन जो है इसमें बड़ी ज़रूरी पैरामीटर्स होती है। सबसे पहले तो आपने लिखना होता है सेट कुकी, ये इसका फंक्शन है और ये दो जो पैरेंथेसिस है इसके अंदर आपने तीन वैल्यूज़ इसको देनी है। ठीक है जी। तीन वैल्यूज़ में एक तो आप जो बंदा आपके कंप्यूटर आपकी वेबसाइट को यूज़ कर रहे हैं उसका कोई भी नाम आप रख सकते हैं। मिसाल के तौर पर विजिटर रख सकते हैं, यूज़र रख सकते हैं। यूज़र सबसे आसान होता है, कोई भी नाम उसको दे सकते हैं कि मतलब ये कौन कोई यूज़र होता है कोई विजिटर होता है उसका क्या नाम होना चाहिए। दूसरे नंबर पे आप कोई वैल्यू दे सकते हैं। यहाँ पर मिसाल के तौर पर मैं दे देता हूँ www.onlineustad.com। ठीक है जी। और थर्ड नंबर पे ये कुकी, इस कुकी की उम्र कितनी होगी, क्योंकि सारी उम्र तो आप किसी के कंप्यूटर में एक कुकी नहीं भेज सकते। तो आप ऐसा कर सकते हैं, एक दिन के लिए कुकी बना सकते हैं, एक हफ्ते के लिए बना सकते हैं, एक साल के लिए बना सकते हैं, एक महीने के लिए बना सकते हैं। तो यूजुअली जो है लोग एक महीने के लिए बनाते हैं। तो एक महीने का टाइम हम यहाँ पर एक और जो है वेरिएबल में सेव कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर एक वेरिएबल हम बनाएंगे एक्सपायर के नाम से और इसको इक्वल कर देते हैं टाइम का, जो एक PHP का डिफ़ॉल्ट कमांड है टाइम लेने के लिए, उसको हम प्लस कर देते हैं 24 घंटों से, सॉरी 60 सेकंड से, और इसको ये स्टेरिक का साइन लगा के फिर 60 मिनट से कर देते हैं और उसके बाद एक बार फिर स्टेरिक का साइन लगा के 24 घंटों से कर देते हैं और फिर हम एक लास्ट जो है स्टेरिक लगा के 30 डेज से कर लेते हैं। तो इसका मतलब हो जाएगा कि 30 दिन जो है हमने 30 दिन का टाइम हमने इस एक्सपायर के लोकल वेरिएबल में सेव कर दिया। ठीक है जी। वेरी सिंपल। अब यहाँ पर थर्ड जो चीज़ है उसमें हम यहाँ से डायरेक्टली ये वेरिएबल दे देंगे एक्सपायर। तो 30 दिन में ये कुकी एक्सपायर हो जाएगी, ख़ुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। और ये जैसे भी कोई भी बंदा यूज़र जो है वो उसको पेज को विजिट करेगा तो कुकी उनके कंप्यूटर में ये सेव हो जाएगी। Ctrl+S करके सेव करते हैं और इस पेज पर आके जब हम रिफ्रेश करेंगे, ठीक है जी, तो कुछ भी नहीं होगा लेकिन कुकी जा चुकी होगी कंप्यूटर के यूज़र के कंप्यूटर में। ठीक है जी। अभी ये तो हम लोकल होस्ट पे कर रहे हैं, अगर हम उस पर करेंगे ऑनलाइन वेब सर्वर पे तो फिर जो है ये वहाँ पर जाएगी।
اب اگر یہ کوکی جو ہم نے ابھی سیٹ کی ہے اس کو ہم یہاں پر ڈسپلے کرنا چاہے خود ایسے ٹیسٹ کے طور پہ کہ کام کر رہی ہے یا نہیں کر رہی، تو اس کے لیے وہی جو کوکی کا جو وہ ہے اپنا گلوبل ویریبل ہے اس کی مدد سے ہم اس کو یہاں پر ڈسپلے کر سکتے ہیں. ویری سمپلی آپ لکھیں $_ کوکی اور یہاں پر ان دو کرلی بریکٹس کے اندر ڈبل کوٹس میں یہاں پر آپ یوزر لکھ دیں. یوزر بیسکلی کوکی کا نام ہے. یہ کوکی یہ یوزر جو ہم نے دیا ہے نا یہ بیسکلی اس کوکی کا نام ہے. جو کوکی ہم نے یہاں پر سیٹ کی ہے اس کا نام یوزر ہے اور اس کے اندر ویلیو یہ ہے. تو ہمیں اب جب براؤزر میں اگر ہم اس کو ایکو کرتے ہیں یہاں سے تو براؤزر میں بیسکلی ہمارے پاس یہ ویلیو آئے گی، نام نہیں آئے گا. یہ تو بیسکلی نام ہے کوکی کا، تو ہم نے ایکو کیا ہے تو یہ ویلیو لے کر آ کے وہاں پر ڈسپلے کرے گا. ویلیو بیسکلی یہ ہے. تو اب میں نے کنٹرول ایس کر کے سیو کر دیا. اب آگے میں ریفریش کرتا ہوں تو یہاں آپ کو نظر آ رہا ہوگا www.onlineustad.com. اب اگر میں اس کو یہاں سے ہٹا دیتا ہوں، اس کو ایکو کو ہٹا دیتا ہوں میں، بس صحیح ہے، میں نے ٹیسٹ کر لیا، اوکے ٹھیک ہے یہ. تو اب نیچے آ کے یہاں پر میں print_r کی ایک اور کمانڈ ہے جو کہ اس کوکی کی پوری حقیقت آپ کو بتاتی ہے کہ اس کوکی کا پورا ڈیٹا کیا ہے. سمپلی یہ دو جو پیرنتھسز ہیں، ایک تو پرنٹ ہوتا ہے، ایک پرنٹ آر کا مطلب ہوتا ہے کہ تمام جو ہے ڈیٹیلز کسی بھی چیز کی، کسی بھی ایرے کی یا کسی بھی اگر ملٹیپل کوئی ڈیٹا ہے کسی ایرے کے اندر تو وہ ڈسپلے کر دیتا ہے. تو میں نے کہا پرنٹ آر اور کوکی، یہ جو کوکی ہے جس میں یہ یوزر سیو ہے اس کو میں نے یہاں پر ایز اے ریفرنس دے دیا اور کنٹرول ایس کر کے سیو کر دیا. ریفریش کرتا ہوں تو یہاں پر یہ آپ کو کیا کہہ رہے تھے کہ ایرے اور کوکی کا نام ہے یوزر، اس کی ویلیو ہے آن لائن استاد، اور یہ دیکھیں یہ کوکی ہے. بیسکلی یہ جنریٹ ہوئی ہے، بالکل ایک رینڈم کوکی جنریٹ ہوئی ہے جو کہ یوزر کے کمپیوٹر میں جاتی ہے اور یہ ہر بار ایک رینڈم کوکی ہوگی بیسکلی. تو یہ آپ اس طرح بھی دیکھ بھی سکتے ہیں. اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوکیز میں کہاں دیکھ سکتا ہوں، آپ اپنے کمپیوٹر پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک یہ جو کروم براؤزر ہے نا اس کے اندر یہاں پر آپ یہ اس ٹیب پر جائیں گے نا اور اس میں یہ یہاں پر جو رائٹ سائڈ میں ٹاپ پہ آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے یہ بار اوپن ہو جاتا ہے. اس میں آپ جائے سیٹنگ پہ، ٹھیک ہے جی. سیٹنگ پہ جانے کے بعد نیچے آئے، اسکرول ڈاؤن کرے اور یہ شو ایڈوانس سیٹنگ پر جائے، پھر اور تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کریں. ویب پرائیویسی کے سیکشن میں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کنٹینٹ سیٹنگ پہ آپ کلک کریں تو یہ آپ کے سامنے آ جائے گا. اس میں آپ یہ یہاں دیکھ سکتے ہیں آل کوکیز انسائڈ ڈیٹا، یہ دیکھیں اس پر آپ کلک کریں گے نا جب تو آپ کے پاس یہ لسٹ آ جائے گی کہ آپ کے کمپیوٹر میں کس کس نے کوکیز سینڈ کی ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں پر یہ میں کچھ سائٹس کو میں نے جو ہے وہ اوپن کیا ہے تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس نے آپ کو یہ کوکی سینڈ کی ہے، ٹھیک ہے جی. 1 کوکی، اس نے 7 کوکیز، اس نے 10 کوکیز، اس نے 6 کوکیز، اس نے 3 کوکیز، اس نے 17 کوکیز. تو بہت ساری اس طرح کی سائٹس نے میری سائٹ میں، میری کمپیوٹر میں یا میری اس میں براؤزر میں یہ کوکیز سینڈ کی ہے اور جو کہ سیو ہو چکی ہے. یہ ویب سائٹ 17 بار جو ہے کوکی سینڈ کر چکا ہے. تو آپ یہ بہت لمبی لسٹ ہے، آپ جائیں گے نیچے تو آپ کو اور بھی سائٹس کی جو ہے کوکیز نظر آ جائیں گی. تو یہ بیسکلی کوکیز ہے جو کمپیوٹرز پہ جو ہے ویب سائٹ سے سینڈ ہوتی رہتی ہے. تو آپ بھی اس طرح PHP کے اندر جو ہے کوکی صرف مطلب سینڈ کر سکتے ہیں کسی کی کمپیوٹر پہ، اور اس لیے کہ بعد میں اس کا اس یوزر کا یا اس کمپیوٹر کا آپ کے پاس ریکارڈ ہو کہ اگر اس کمپیوٹر سے دوبارہ یوزر آتا ہے تو اس کوکی کو ٹارگٹ کرتے ہوئے آپ جو ہے پہنچ سکتے ہیں اس کمپیوٹر تک، اور پھر جو ہے کوئی اگر ان کو آفر دینا چاہے یا کچھ وہ کرنا چاہے تو وہ دے سکتے. تو یہ کوکی ایک الگ چیز ہے اور سیشنز جو ہے ایک الگ چیز ہے، وہ الگ کام کرتے ہیں، کوکیز الگ کام کرتے ہیں. تو اس طرح PHP میں تمام جو وہ ہوتے ہیں وہ الگ الگ کام کرتے ہیں. تو یہ بھی سم ٹائم جو ہے اس کی بھی ضرورت آپ کو پڑتی ہے ویب سائٹس اور پروجیکٹس کے اندر. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا. اب اس کے بعد جو ہے یہ بیسک چیزوں کے بعد ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں PHP میل فنکشن کی طرف اور پھر فلٹرز کی طرف. تو اگلے ٹیوٹوریل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.